बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं राशिद अली 92 चैनल। इस चैनल पर हमद, नात, मनकबत, इस्लामी वीडियो, मोटिवेशनल वीडियो, इसके अलावा बहुत अहम और ज़रूरी चीज़ें बयान की जाती है। चैनल लाजमी सब्सक्राइब करें, इंशाल्लाह आपको बहुत सारी मालूमात हासिल होगी। आज हम बात करेंगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सीरत के बारे में। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म रसूलों में से हैं। अल्लाह तबारक व तआला के एक बरगुज़ीदा बंदे हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का लक़ब अबुल अंबिया है, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम के बाद जितने नबी हुए वो सारे के सारे नबी आप अलैहिस्सलाम की औलाद से हुए। इसी वजह से आपको अबुल अंबिया कहा जाता है। इब्राहीम का मतलब होता है मेहरबान बाप, मेहरबान वालिद। चूंकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों पर शफकत और मेहरबानी फरमाया करते थे, आपका दिल बहुत नरम था, इसी वजह से आप अलैहिस्सलाम का नाम इब्राहीम है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत मुबारक निमरूद बिन कनान के दौरे हुकूमत में इराक के शहर बाबुल के एक नवाही इलाके में हुई। मनकूल है कि निमरूद ने एक मरतबा ख्वाब देखा कि आसमान से एक सितारा तुलू हुआ है। उस सितारे की रोशनी, उसकी चमक इतना है कि उस चमक के आगे सूरज और चांद की रोशनी मध्यम पड़ गई। सूरज और चांद की रोशनी खत्म हो गई। सूरज और चांद की रोशनी पर उस सितारे की रोशनी गालिब आ गई। सुबह उठा, इसने काहिनों और मुअब्बिरीन को बुलाया और उनको अपना ख्वाब बताया। उसने कहा कि रात को मैंने ये ख्वाब देखा है, इसकी ताबीर क्या है? तो काहिनों ने बताया कि तेरी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होगा जो तेरी सल्तनत और तेरी बादशाहत के जवाल का बाइस बनेगा। निमरूद बहुत परेशान हुआ, उसको बहुत गुस्सा आया। उसने कहा कि इस साल के अंदर मेरी सल्तनत में, मेरी हुकूमत में जो भी बच्चा पैदा हो उसको कत्ल कर दिया जाए। उसने एक मुहिम तैयार की, एक मजलिस तैयार की जो इस काम पर गामजन थी कि जो भी बच्चा पैदा होता उसको कत्ल कर देता। और उसने हुक्म दे दिया निमरूद ने, इस साल मर्द अपनी औरतों से अलहदा रहे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर को कौन टाल सकता है? रब तबारक व तआला का जो हुक्म होता है वो तो होकर रहता है। इसी दौरान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा हामला हुई और मुअब्बिरीन ने, काहिनों ने निमरूद को यह भी बता दिया कि जो बच्चा तेरी सल्तनत के जवाल का बाइस बनेगा वो हमल में आ चुका है। इसको बहुत ज्यादा गुस्सा आया, बहुत परेशान हुआ। इसकी परेशानी में और इजाफा हो गया कि वो बच्चा हमल में भी आ गया है। तो इसने जो मुहिम तैयार की थी, जो एक मजलिस तैयार की थी, उसको मजीद इस काम पर उभारा कि जो भी इस वक्त हमला औरत है उनका हमल गिरा दिया जाए, उसको कत्ल कर दिया जाए, अलगर्ज इस साल के अंदर कोई बच्चा पैदा ना हो। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर थी। अल्लाह तबारक व तआला ने लिख दिया था कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम निमरूद की सल्तनत का बाइस बनेंगे। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का वक्त करीब आया तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा अपने शहर से कुछ दूर चली गई। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद ने जमीन के अंदर एक तहखाना बनाया था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा उस तहखाने के अंदर चली गई जो जमीन के अंदर था। वहीं पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई और यूं हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े हुए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुनियत है अबू दीफान। दीफान का मतलब होता है कि बहुत ज्यादा मेहमान नवाजी करने वाले, बहुत ज्यादा लोगों को अता करने वाले, लोगों से ना मांगने वाले। आप अलैहिस्सलाम की नमाज से बड़ी मोहब्बत थी। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में आप फरियाद करते थे कि या अल्लाह अज़्ज़ व जल, मुझे ये बात गमगीन करती है कि जमीन पर तेरी इबादत करते हुए मैं अपने अलावा किसी और को नहीं देखता। अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से फरिश्ते उतारे जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ खड़े होकर नमाज पढ़ते थे। आप अलैहिस्सलाम ने हज भी किया। एक कौल के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम बुराक पर चढ़कर जो है बैतुल्लाह का हज किया करते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तवक्कुल, अल्लाह तबारक व तआला की जात पर भरोसा बहुत इंतहा दर्जे का था। यहाँ तक कि जब आपको आग के अंदर डाला जाने लगा तो आपने फरमाया कि हस्बी अल्लाह व निअमल वकील, कि रब भी मुझे काफी है। तो आग ने आप अलैहिस्सलाम का कुछ ना बिगाड़ा, कुछ ना जलाया, सिवाय एक रस्सी के कोई चीज भी आपकी ना जली। ये आप अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला की जात पर तवक्कुल और अल्लाह तबारक व तआला की जात पर भरोसा था। मनकूल है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा मेहमान नवाजी किया करते थे। मेहमान के बगैर आप खाना तनावुल नहीं फरमाते थे। आप अलैहिस्सलाम के घर के 4 दरवाजे थे कि जिस दरवाजे से भी जो शख्स नजर आता उसको बुला लेते और अपने साथ खाने के लिए शामिल कर लेते। एक मरतबा आप अलैहिस्सलाम खाना खाने लगे और कोई मेहमान नहीं था। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम घर से बाहर तशरीफ लाए ताकि किसी इंसान को, किसी शख्स को तलाश करें और उसको अपने साथ खाना खिलाएं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बहुत तलाश किया लेकिन कोई शख्स ना मिला। वापस जब अपने घर आए तो घर के अंदर एक शख्स को पाया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से पूछा कि ए बंदे खुदा, तुझे मेरे घर में किसने दाखिल किया? उसने जवाब दिया कि मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की इजाजत से, उसके इज़्न से आपके घर में दाखिल हुआ।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ نے فرمایا کہ بتاؤ تم کون ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں ملک الموت اسرائیل ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ تم کس لیے آئے ہو؟ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے آپ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے یہ فرما کر بھیجا ہے کہ زمین پر میں اس کے بندے کو یہ خوشخبری دوں کہ اللہ نے اسے اپنا خلیل بنایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ بات سنی تو ملک الموت حضرت اسرائیل سے کہا کہ مجھے بتاؤ وہ بندہ کون ہے جس کو رب نے اپنا خلیل بنایا ہے؟ تم مجھے بتاؤ، میں اس کے پاس جاؤں گا، چاہے وہ مجھ سے جتنا دور بھی ہو، میں اس کے پاس جاؤں گا، سفر کر کے جاؤں گا، اس کے ساتھ رہوں گا، ساری زندگی اس کے ساتھ گزاروں گا، یہاں تک کہ موت اس کے اور میرے درمیان جو ہے جدائی کر دے۔ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام نے آپ علیہ السلام نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی، اے ابراہیم، آپ کو ہی اللہ عز و جل نے اپنا خلیل بنایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے مجھے اپنا خلیل کیوں بنایا، اس فضیلت کی کیا وجہ؟ تو حضرت اسرائیل علیہ السلام عرض کرنے لگے کہ اے ابراہیم، اللہ نے آپ کو اس لیے خلیل بنایا ہے کیونکہ آپ لوگوں کو عطا کرتے ہیں اور لوگوں سے سوال نہیں کرتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بہت پیاری سنت ہے، مہمان نوازی کرنا۔ سب سے پہلے مہمان نوازی کا جس نے سب سے زیادہ اہتمام کیا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات ہے۔ اس سے پہلے مہمان نوازی اہتمام سے نہیں کی جاتی تھی۔ اتنا اہتمام کرنا اور مہمان کے لیے بہت زیادہ کھانے بنانا اور مہمان کے لیے انتظار کرنا، پھر مہمان کو بلانا، یہ اس سے پہلے جو ہے نہیں تھا۔ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہت زیادہ مہمان نوازی کا اہتمام کیا۔ اس کے علاوہ بہت سارے کام ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شروع ہوئے، اس سے پہلے وہ نہیں کیے جاتے تھے۔ زمین پر سب سے پہلے جس شخصیت کے بال سفید ہوئے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات ہے۔ اس سے پہلے کسی کے بال سفید نہیں ہوئے تھے، اور سب سے پہلے جس نے سفید بالوں میں مہندی لگائی وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے سرید بنائی اور اس کو کھانا کھایا۔ سرید کہتے ہیں کہ سالن کے اندر کچھ روٹی کے ٹکڑے ڈبو کر پھر جب وہ نرم ہو جائے تو اس کو کھا لینا، یہ کام سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ اس سے پہلے سرید نہیں بنائی جاتی تھی۔ اور سب سے پہلے ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دینا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شروع فرمایا۔ اس سے پہلے ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ نہیں دیا جاتا تھا۔ سب سے پہلے سلا ہوا پاجامہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پہنا۔ اس سے پہلے سلا ہوا پاجامہ نہیں پہنا جاتا تھا۔ اور جب ہم ملاقات کرتے ہیں، ملاقات کرتے وقت جب ہم گلے ملتے ہیں، اس کو کہتے ہیں معانقہ کرنا۔ یہ معانقہ کرنا زمین پر سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سب سے پہلے لوگوں سے گلے ملے۔ اس سے پہلے لوگ آپس میں گلے نہیں ملتے تھے، یعنی معانقہ نہیں کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پیشے کے بارے میں اختلاف ہے۔ ایک قول کے مطابق آپ علیہ السلام کھیتی باڑی کا کام کیا کرتے تھے، ایک روایت میں ہے کہ آپ تجارت کا کاروبار کرتے تھے، اور ایک روایت میں ہے کہ آپ علیہ السلام بکریاں چراتے تھے۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے اور ان کی سیرت سے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں بھی مہمان نوازی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مہمان نوازی ایک اچھا کام ہے، بڑا کار خیر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔